बुलेटिन का बाकायदा आगाज करे और बलोच कॉलोनी के मकीनों का एहतजाज रंग ले आया। 5 घंटे तवील एहतजाज की बदौलत इलाके में बिजली की फराहमी बहाल हो गई। अक्सर शाहिद की रिपोर्ट। कदम फरहमी पर शहरी सड़कों पर निकलने पर मजबूर। बलोच कॉलोनी के रहायशियों का 6 दिन से बिजली ना होने पर मीटर घूम गया। शाहर फैसल पर बलोच कॉलोनी पुल पर धरना देकर ट्रैफिक के लिए बंद कर दिया, जिसके बायस शाहर फैसल, कोरंगी रोड और इतराफ की सड़कों पर बदतरीन ट्रैफिक जाम हो गया और गाड़ियों की कतारें लग गईं। इलाका मकीनों ने शिकवा किया कि 6 दिन से बिजली की बंदिश किसी अजाब से कम नहीं। मकीनों ने सवाल किया कि किस जुर्म की सजा दी जा रही है। तकरीबन हमें 6 दिन हो गए, ये एक इलेक्ट्रिक ने हमारी लेट काटी हुई है। हमने उससे ये कहा कि भाई जिन्होंने बिल पे नहीं किया आप उनके साथ, हम आपके साथ आएंगे, उनका बिल आप काट दें, लेकिन पूरे एलएमएलओ को 6 दिन से बंद किया हुआ है। हर दफ़ा कहते हैं घंटे के बाद खोल रहे हैं, घंटे के बाद खोल रहे हैं। मजबूर आके हमने रोड ही बुला करना था। हम लोगों को लेट क्यों नहीं दे रहे? हम धरना नहीं करेंगे फिर और क्या करेंगे? ना पानी ना बिजली, हम लोग क्या करें? औरतें, हमारा हालत आकर देखो। बिजली नहीं आती है, रोड बंद करेंगे। लोगों के पास यही एहतजाज का हक है। यहाँ पे जो लोग बिल दे रहे हैं, जो क्लियर जा रहे हैं, हर महीना क्लियर जाते हैं, उनका क्या कसूर है? 7 दिन से उनके घर पे पानी नहीं है। 4 दिन से हमारे यहाँ लाइट नहीं है। बंदे को थोड़ा सा तो समझ करना चाहिए। 5 घंटों के धरने के बाद बलोच कॉलोनी में बिजली की फरहमी बहाल हो गई, जिसके बाद मुजाहिरीन अपने घरों को लौट गए और ट्रैफिक की रवानी बहाल हो गई। कैमरामैन वकास लोधी के हमरा अक्सर शाहिद, सिटी 21 न्यूज़। एमकेएम का वोट बैंक खत्म। वो वक्त गया जब पोलिंग बूथ को यरगमाल बनाकर वोट भुगताए जाते थे। पीपी रहनुमा जावेद नागौरी ने सियासी मुखालफिन को निशाने पर रख दिया। जमात इस्लामी पर भी लफ्जी तीर बरसा दिए। बोले पीपल्स पार्टी कराची में एमकेएम और जमात इस्लामी को माजी में भी शिकस्त दे चुकी है और आइंदा भी देती रहेगी। सादत हुसैन की रिपोर्ट। जाले चेयरमैन की 35वीं सालगिरह, पीपी रहनुमाओं की महाफिलों पर लफ्जी गोलाबारी। लियारी मूसा लैन में बिलावल भुट्टो की सालगिरह की तकरीब में पीपीपी कराची डिवीजन के जनरल सेक्रेटरी जावेद नागौरी, सेनेटर यूसुफ बलोच, दाद रहीम बलोच और दीगर ने शिरकत की। जावेद नागौरी का कहना था कि कराची में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने जो कर दिखाया वो आज तक किसी जमात ने नहीं किया। एमकेएम पाकिस्तान और जमात इस्लामी का वक्त अब खत्म हुआ। इस पाकिस्तान की सियासत के अंदर लोगों को एक उम्मीद की किरण दिखी बिलावल भुट्टो जरदारी की सूरत में, तो अब भी हमारे खिलाफ डिस इंफॉर्मेशन शुरू हो चुकी है। मेरे भाइयों, हमें ज़हनी तौर पर, हमें जिस्मानी तौर पर तैयार रहना पड़ेगा। पीपी के रहनुमा जुनेद जेडी ने दियारी के जालों से हलफ लिया कि आने वाले आम इंतखाबात में बिलावल भुट्टो जरदारी को 2 लाख वोट का तोहफा देंगे। 2023 में 24 में अगर कोई वजीर आजम होगा तो लियारी के वोटों से 2 लाख वोटों से चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी होगा। आपने ये फैसला करना है, आपने ये तोहफा देना है। अगर आप ये तोहफा देने के लिए मेरे साथ हैं तो हाथ उठाएं, हाथ उठाएं कि 2 लाख वोट, इससे कम नहीं, 2 लाख वोट लियारी से बदला लेंगे 2018 का। बिलावल भुट्टो की 35वीं सालगिरह की तकरीब में बल्दियाती नुमाइंदों और जालों की जानिब से केक काटा गया और बिलावल भुट्टो जरदारी के लिए नेक ख्वाहिशात का इजहार किया। कैमरामैन काशिफ अली के हमरा सादत हुसैन, सिटी 21। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने आम इंतखाबात का ऐलान कर दिया। जनवरी के आखिरी हफ्ते में मुल्क में आम इंतखाबात कराने का फैसला कर लिया गया। इलेक्शन कमीशन ने 4 सूबाई चीफ सेक्रेटरीज और चीफ कमिश्नर इस्लामाबाद को खत लिख दिया। इलेक्शन कमीशन के खत के मुताबिक आइन के तहत तमाम इंतजामी अफसरान इलेक्शन कमीशन की मुआवनत के पाबंद हैं। तफसीलात इस रिपोर्ट में। मुल्क के सियासी मंजरनामे में बड़ी पेशरफ। इलेक्शन कमीशन ने जनवरी में आम इंतखाबात कराने का ऐलान कर दिया। मुल्क में फैली सियासी बेयकीनी का खात्मा, अफवाहों और खदशात ने दम तोड़ दिया। इलेक्शन कमीशन ने जनवरी 2024 के आखिरी हफ्ते में इलेक्शन की खुशखबरी सुनाते हुए चीफ कमिश्नर इस्लामाबाद और 4 सूबाई चीफ सेक्रेटरीज को खत भी लिख दिया। कहा इंतखाबात की तैयारियां की जाएं। इलेक्शन कमीशन अलामी के मुताबिक चीफ इलेक्शन कमिश्नर सिकंदर सुल्तान राजा के जेर सदारत इजलास में हल्का बंदियों से मुतल्लिक काम का जायजा लिया गया। वाज़ेह किया गया कि हल्का बंदियों की इब्तदाई फहरिस्त 27 सितंबर को, जबकि इतराजात के बाद हतमी फहरिस्त 30 नवंबर को शाया की जाएगी। हतमी फहरिस्त के बाद 54 दिन का इलेक्शन प्रोग्राम होगा। इलेक्शन कमिश्नर ने चीफ कमिश्नर इस्लामाबाद और 4 सूबाई चीफ सेक्रेटरीज के नाम खत में लिखा कि आइन के तहत तमाम इंतजामी अफसरान इलेक्शन कमीशन की मुआवनत के पाबंद हैं। चीफ सेक्रेटरीज इंतखाबात की तैयारियों में इलेक्शन कमीशन की मुआवनत करें।
इलेक्शन कमीशन ने हिदायत दी कि मुल्क भर में इंतजामी और लॉजिस्टिक सपोर्ट फराहम की जाए। हसास और गैर हसास इलेक्शन मटीरियल रखने के लिए महफूज जगह बेहतरीन सिक्योरिटी के साथ फराहम की जाए। इलेक्शन मटीरियल में रिटर्निंग अफसरान को फराहम की जाने वाली टैबलेट्स की हिफाजत भी यकीनी बनाई जाए। सिंध के महकमा बराए मेहनत और अफरादी कुव्वत के 6 ज़ैली इदारों के 1200 से ज़्यादा मुलाजमीन का रिकॉर्ड महकमा मेहनत और अफरादी कुव्वत ने तलब कर लिया है। सेक्शन अफसर जनरल रहीम बख्श आलमानी ने 6 ज़ैली इदारों के सरबराहान को ख़त इरसाल कर दिया। ख़त की कॉपी सिटी 21 ने हासिल कर ली। महकमा मेहनत और अफरादी कुव्वत की जानिब से जिन इदारों से रिपोर्ट तलब की गई है उनमें सिंध सोशल सिक्योरिटी इंस्टीट्यूट, डायरेक्टर जनरल मेहनत और अफरादी कुव्वत, वर्कर वेलफेयर बोर्ड, सिंध मिनिमम वेजेस बोर्ड, असिस्टेंट कमिश्नर माइंस लेबर ऑर्गेनाइजेशन शामिल हैं। इन इदारों में 21 जुलाई 2023 को होने वाली ग्रेड 1 से 4 ग्रेड तक की 1200 से ज़्यादा भर्तियों का रिकॉर्ड मांगा गया है। भर्ती होने वाले मुलाजमीन में ड्राइवर, लिफ्ट ऑपरेटर, इलेक्ट्रीशियन, मिडवाइफ शामिल हैं। सिंध काबीना की पाबंदी के बावजूद ये भर्तियां पुरानी तारीख में की गईं। गैर कानूनी भर्तियों की रिपोर्ट एडवोकेट जनरल सिंध को दी जाएगी, जो वो सिंध हाई कोर्ट में पेश करेंगे। निगरान वज़ीर आला सिंध जस्टिस रिटायर्ड मकबूल बाकिर ने क्लिफ्टन और बोट बेसन थानों का अचानक दौरा किया। थानों में सफाई सुथराई न होने समेत शीशा और मुनशियात के इस्तेमाल पर सख्त बरहमी का इजहार किया। निगरान वज़ीर आला ने क्लिफ्टन में सब रजिस्ट्रार के दफ्तर का मुआयना किया और वहां पर मौजूद आवाम से मसाइल के बारे में दरियाफ्त किया, जिसके बाद निगरान वज़ीर आला क्लिफ्टन थाने पहुंचे, कैदियों से मालूमात लीं और थाने से पुलिस मोबाइल की अदम मौजूदगी पर SHO से दरियाफ्त किया। मोबाइल फ़ोन किया तो जवाब ना मिला, जिस पर निगरान वज़ीर आला ने बरहमी का इजहार किया। उन्होंने SHO को बताया कि क्लिफ्टन में शीशा और दीगर मुनशियात का कारोबार चल रहा है, इसे फौरी बंद किया जाए। आइंदा किसी भी किस्म की गफलत बर्दाश्त नहीं करूँगा। सिंध पुलिस में डिप्टी इंस्पेक्टर जनरल रैंक के अफसरान की तकर्रियाँ कर दी गईं। IG एस्टेब्लिशमेंट, DIG फाइनेंस, DIG इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी, DIG ड्राइविंग लाइसेंस और DIG ट्रेनिंग सिंध के अहदों पर तकर्रियाँ की गईं। सिंध पुलिस में तकर्री के मुंतज़िर ग्रेड 20 के 5 पुलिस अफसरान के तकर्रुरनामे जारी कर दिए गए। पीर मोहम्मद शाह को DIG एस्टेब्लिशमेंट डिवीजन और जुल्फ़िकार अली मेहर को DIG फाइनेंस तैनात किया गया है। यूनस सांडियो को DIG इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी, इरफान बलोच को DIG ड्राइविंग लाइसेंस ब्रांच और फैजुल्ला करेजो को DIG ट्रेनिंग सिंध तैनात कर दिया गया है। तकर्रियों का नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया गया है। जश्न ईद मिलादुल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद है। माह रबीउल अव्वल शुरू होते ही शहर भर में ईद मिलादुल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तैयारियां ज़ोरों शोर से जारी हैं। शहर के मुख्तलिफ मकामात पर ईद मिलादुल नबी की मुनासबत से स्टॉल सज गए। तफसीलात बताएंगी नमरा रियासत। सरकार मुस्तफ़ा आकाए जो जहाँ सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का विलादत का माह जो है अब आगाज़ हो चुका है। माह रबीउल अव्वल के आगाज़ से ही यकम रबीउल अव्वल से जो सिलसिला शुरू होता है नज़र न्याज का, और इसी तरह शहर के मुख्तलिफ मकामात पर स्टॉल सज जाते हैं जिनमें झंडे हों, बैजेज़ और इस किस्म की तमाम चीज़ें जो है फ़रोग़ के लिए स्टॉल्स पर मौजूद होती हैं। और आशिकान रसूल जो है वो वक्तन फ़वक्तन जो है यहाँ का रुख करते हैं और ख़रीद फ़रोख्त का सिलसिला जारी रहता है। इस वक्त भी हसन अली अफंदी रोड पर मौजूद हूँ और यहाँ पे भी एक बड़ी तादाद में स्टॉल सजाए गए हैं जहाँ पर तमाम तर चीज़ें मौजूद हैं। और इस वक्त जहाँ मौजूद हैं यहाँ पे जो है बत्तियों की दुकान पर मौजूद हैं, और जिस तरह से हमने देखा है कि मसाजिद को और घरों को बरकी कुमकुमों से सजाया जाता है, उसके लिए इस्तेमाल होने वाली तमाम तर चीज़ें यहाँ मौजूद है। दुकानदारों से इस हवाले से बात करते हैं। बताइएगा कीमतें क्या चल रही हैं इस वक्त इनकी और क्या रुझान है ख़रीद का? कीमत है एक लाइट की 100 रुपये भी है, 300 रुपये भी है और 1000 रुपये तक की भी है। और ये लेज़र लाइट है, ये जो दाने बनाती है। खूबसूरत जो है झंडे भी मौजूद हैं और शहरियों की आमदरफ्त का सिलसिला भी जारी है और वो वक्तन फ़वक्तन यहाँ का रुख करते हुए दिखाई दे रहे हैं और जो है वो ख़रीद रहे हैं। यहाँ से बैजेज़ हों, झंडियाँ हों, ये तमाम तर इस किस्म की चीज़ें जो रबीउल अव्वल की मुनासबत से यहाँ पर सजाई गई हैं। जी, अमीर जमाते अहले सुन्नत अल्लामा सैयद शाह अब्दुल हक का कहना है, हर साल की तरह इस साल भी जश्न ईद मिलादुल नबी मजहबी अकीदत और एहतराम के साथ मनाएंगे।
صرف کراچی ہی نہیں، پوری دنیا میں محفل عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم کا سلسلہ شروع ہو چکا ہے۔ 12 ربیع الاول کو نیو میمن مسجد بولٹن مارکیٹ سے مرکزی جلوس نکالیں گے۔ طاہا ملک کی رپورٹ۔ جشن عید میلاد النبی کے حوالے سے جماعت اہل سنت پاکستان نے تیاریاں مکمل کر لیں۔ امیر جماعت اہل سنت علامہ سید شاہ عبدالحق قادری نے کچی میمن جماعت خانے میں پریس کانفرنس کی۔ بولے 12 ربیع الاول کے جلوس کے لیے اجازت حاصل کر لی ہے، حکومت انتظامات کا خاص خیال رکھے۔ جبکہ جماعت اہل سنت پاکستان کراچی نے جلوس نکالنے کا مشترکہ اجازت نامہ حاصل کر لیا ہے، میں حکومت پاکستان سے بلکہ پوری جماعت یہ مطالبات کرتی ہے، خصوصاً کراچی میں کمشنر کراچی، ایڈیشنل آئی جی، ڈی جی رینجرز سے گزارش ہے کہ ان امور پر خصوصی توجہ دی جائے۔ شاہ عبدالحق قادری نے کہا کہ 12 ربیع الاول کا جلوس نیو میمن مسجد بولٹن مارکیٹ سے نکلے گا، جو نشتر پارک پر اختتام پذیر ہوگا۔ انشاءاللہ تبارک و تعالی بروز جمعہ 12 ربیع الاول شریف 1445 ہجری بمطابق 29 ستمبر 2023 ٹھیک 3 بجے سربہر نیو میمن مسجد بولٹن مارکیٹ سے علماء و مشائخ کی قیادت میں نکالا جائے گا، جو ایم اے جناح روڈ کے راستے نشتر پارک پہنچے گا۔ امیر اہل سنت نے آئی جی سندھ، میئر کراچی اور کمشنر کراچی سے درخواست کی کہ وہ 12 ربیع الاول کے موقع پر متعلقہ محکموں کے ذمے انتظامات کو مکمل کریں۔ کیمرہ مین حیدر کے ساتھ طاہا ملک، سٹی 21۔ شہر بھر میں میلاد، جلوس اور محافل کی سیکیورٹی کے انتظامات کی تیاریاں شروع۔ ایس ایس پی شرقی عرفان بہادر نے سنی علماء کونسل کو سیکیورٹی انتظامات کی یقین دہانی کروا دی۔ وہ دانائے سبل ختم الرسل مولائے کل جس نے غبار راہ کو بخشا، فروغ وادی سینہ نگاہ عشق و مستی میں وہی اول وہی آخر، وہی قرآن وہی فرقان وہی یاسین وہی طٰہٰ۔ سنی علماء کونسل کی جانب سے جشن عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے تربیتی اجلاس میں علماء اکرام کے ساتھ ساتھ ایس ایس پی شرقی عرفان بہادر نے بھی شرکت کی۔ اجلاس سے خطاب میں معروف عالم دین ڈاکٹر جمیل راٹھور نے کہا کہ 12 ربیع الاول اس بار بھی مذہبی جوش و جذبے کے ساتھ منائیں گے۔ خاص کروں گا کہ آپ بھی اپنی یونٹی آف کمانڈ شو کریں، اور یہاں علامہ اشرف گورمانی صاحب کے ساتھ رات کی ریلی میں بھی اور دن کی جو ریلی ہے اس میں بھی شریک ہوں، اور یہاں پر جو لال فلیٹ پہ پرچم کشائی ہے اس کے ساتھ ہمارے ساتھ شریک ہوں، پھر نشتر پارک اکٹھے چلیں گے انشاءاللہ۔ ہم سب کا وہ ہیڈ کوارٹر ہے، وہاں پر ضرور جائیں گے، لیکن آپ نے یہاں ضرور رہنا ہے، اور میں بس اسی پہ اختتام کروں گا۔ ایس ایس پی شرقی عرفان بہادر نے کہا کہ جلوس اور محافل میں وقت کا خاص خیال رکھیں تاکہ ضلع کے ہر جلوس کو سیکیورٹی کی فراہمی ممکن ہو سکے۔ حضرات سے درخواست یہ ہے کہ پیشنٹ رکھیے گا، اپنی پولیس پہ، اپنے اداروں پہ اعتماد رکھیے گا۔ ہم ہمہ وقت موجود ہیں آپ کی حفاظت کرنے کے لیے، آپ کی جان، مال، عزت، آبرو کے حفاظت کے ضامن ہیں ہم، اور رہیں گے انشاءاللہ، اور اس کو ثابت بھی کریں گے۔ بہت بہت شکریہ۔ اجلاس کے اختتام پر خصوصی طور پر سرور کائنات رحمت للعالمین محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں درود و سلام پیش کیے گئے۔ کیمرہ مین حیدر کے ساتھ طاہا ملک، کراچی۔ نگراں سندھ سرکار نے 12 ربیع الاول کے موقع پر کراچی سمیت صوبے بھر میں عام تعطیل کا اعلان کر دیا ہے۔ نوٹیفیکیشن بھی جاری کر دیا گیا ہے۔ نوٹیفیکیشن کے مطابق 29 ستمبر کو کراچی سمیت سندھ بھر میں عام تعطیل ہوگی۔ سرکاری اور نیم سرکاری دفاتر بند رہیں گے، اسکول، کالجز اور جامعات بھی بند رہیں گے، جبکہ بلدیاتی کونسلز میں بھی عام تعطیل ہوگی۔ وفاقی وزارت تعلیم نے وفاقی اردو یونیورسٹی کے وائس چانسلر کو سنڈیکیٹ کے اجلاس کی صدارت سے روک دیا۔ یونیورسٹی کا ہیڈ کوارٹر اور تمام متعلقہ ریکارڈ اسلام آباد منتقل کرنے کی ہدایت کر دی۔ وفاقی وزارت تعلیم کے سیکشن افسر شکیل محمود بٹ نے وفاقی اردو یونیورسٹی کے وائس چانسلر کو خط لکھ دیا ہے۔ سیکشن آفیسر شکیل محمود بٹ کی جانب سے وائس چانسلر وفاقی اردو یونیورسٹی کو لکھے گئے خط میں کہا گیا ہے کہ روزمرہ اور فوری امور کو نمٹانے کے لیے ہنگامی کمیٹی سفارشات پر بطور قائم مقام وائس چانسلر کام جاری رکھنے کا خط جاری کیا گیا تھا۔
اب آپ کو بتائیں کہ پاکستان کے نوجوان تعلیم کے میدان میں بھی کارنامے دکھانے لگے۔ آرمی پبلک کالج کی طالبہ عروج سہیل نے میتھس کے عالمی مقابلے میں سلور میڈل جیت لیا۔ صبا پرویز کی رپورٹ۔ ہمارے ملک میں ٹیلنٹ کی جو ہے وہ کوئی کمی نہیں ہے۔ ہمارے بچے نوجوان جو ہیں وہ ہر فیلڈ میں، کوئی ایسی فیلڈ نہیں ہے جہاں پر انہوں نے جو ہے وہ اپنے ملک کا نام روشن نہ کیا ہو۔ اسی طرح جو ہے وہ میرے ساتھ آج ایک چھوٹی سہیلی موجود ہیں جنہوں نے جو ہے وہ پاکستان کا نام روشن کیا ہے میتھمیٹکس کا کمپٹیشن جیت کر، اور اس میں جو ہے وہ انہوں نے دوسری پوزیشن جیتی ہے۔ آئیے آپ کو ان سے ملوا۔ حال ہی میں عالمی مقابلے میں فتح حاصل کرنے والی آرمی پبلک کالج کی عروج سہیل کہتی ہیں، مقابلے میں دوسرے نمبر پر آنے پر یقین نہیں آیا، محض مقابلے میں حصہ لینے کا شوق تھا۔ بچپن میں میتھس میرا پسندیدہ مضمون نہیں تھا، ملک کا نام روشن کرنے کی خوشی ہے۔ جب میں میٹرک تک پہنچ گئی تب میرا انٹرسٹ ڈیولپ ہوا میتھمیٹکس کو لے کے، ورنہ مجھے بچپن میں بالکل بھی میتھمیٹکس کا شوق نہیں تھا۔ اور اس کمپٹیشن میں نے پارٹ لیا، مجھے صرف سرٹیفکیٹ کا تھا کہ میں ایٹ لیسٹ ٹرائی کروں، اپنا سرٹیفکیٹ بھی مل جائے، بہت بڑی اپارچونیٹی ہے کیونکہ وہ بھی مجھے باہر سے آنا تھا، ملنا تھا، تو صرف سرٹیفکیٹ کے لیے کیا تھا اور پھر ایکسپیکٹ نہیں کیا تھا کہ مجھے میڈل بھی مل جائے گا ساتھ۔ عروج کے والدین کا کہنا تھا کہ ہمیں فخر ہے ہماری بیٹی نے پاکستان کا نام روشن کیا۔ پہلے تو اللہ کا شکر ہے، شکر الحمدللہ ہماری بچی کامیاب ہوئی ہے، تو بہت خوشی ہوئی جب اس کو ملا سب کچھ، تو حد سے زیادہ خوشی ہوئی ہے۔ یہی دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہر بچے کو کامیاب کرے۔ انہوں نے حصہ لیا، بتایا مجھے مارچ میں 2023 میں کہ میں نے حصہ لیا اور بابا مجھے سلور میڈل ملا، تو بہت خوشی ہوئی ہے۔ تو ابھی بھی تمام بچوں کو اسکولوں میں سپٹمبر میں آئے ہیں، تمام بچے پارٹیسپیٹ کر رہے ہیں اس کے اندر، تو اللہ پاک تمام بچوں کو کامیاب کرے۔ نوجوان کسی بھی قوم کا اثاثہ ہوتے ہیں، عروج کا عزم ہے کہ وہ آنے والے دنوں میں پاکستان کا پرچم بلند کرتی رہیں گی۔ جی بالکل، عروج سہیل کا جو ہے وہ باقی طلباء اور بچوں کے لیے یہی پیغام ہے کہ وہ بھی جو ہے وہ محنت کرتے رہیں، کوشش کرتے رہیں، ہمت نہ ہاریں اور امید لگائے رکھیں، تو وہ بھی ضرور ایک دن جو ہے وہ انہی کی طرح جو ہے وہ پاکستان کا نام روشن کریں گے دنیا میں۔ کیمرہ مین ساجد علی کے ساتھ صبا پرویز، سٹی۔ بتائیں ڈالر مافیا اور اسمگلرز کے خلاف کریک ڈاؤن کے ثمرات۔ 15 ستمبر تک ملکی مجموعی زر مبادلہ کے ذخائر میں 10 کروڑ 80 لاکھ ڈالر کا اضافہ ہو گیا۔ ملکی مجموعی ذخائر بڑھ کر 13 ارب 19 کروڑ ڈالر پر پہنچ گئے۔ اسٹیٹ بینک رپورٹ کے مطابق ایک ہفتے میں اسٹیٹ بینک کے ذخائر میں 5 کروڑ 60 لاکھ ڈالر کا اضافہ ہوا، جس سے اسٹیٹ بینک کے ذخائر 7 ارب 63 کروڑ ڈالر سے بڑھ کر 7 ارب 70 کروڑ ڈالر کے قریب پہنچ گئے۔ ساتھ ہی اس دوران کمرشل بینکس کے ذخائر 5 کروڑ 10 لاکھ ڈالر اضافے سے 5 ارب 49 کروڑ ڈالر ہو گئے۔ نائب صدر FVCCI شبیر منشا نے کہا ہے کہ کریک ڈاؤن سے ڈالر کا غیر قانونی کاروبار کرنے والے غائب ہو گئے ہیں۔ تفصیلات جانیں گے اشرف خان کی رپورٹ میں۔ FVCCI نے ڈالر کی قدر میں مسلسل کمی کو معیشت کے لیے مثبت قرار دے دیا۔ نائب صدر شبیر منشا کا کہنا ہے کہ آرمی چیف نے بزنس کمیونٹی سے ملاقات میں اسمگلرز اور ڈالر مافیا پر سخت کریک ڈاؤن کی یقین دہانی کرائی تھی۔ ڈالر پر کریک ڈاؤن سے اونچی اڑان دم توڑ گئی ہے۔ اب ڈالر کے غیر قانونی کاروبار کا کوئی خریدار بھی نہیں ہے۔ انہوں نے اپیل کی کہ جن لوگوں کے پاس ڈالر ہے وہ بینکوں میں جمع کرا دیں۔ اس وقت ڈالر کی پوزیشن ہے وہ بہتری ہوئی ہے، اور اس کے اندر جو ہمیں لگتا ہے کہ جب سے چیف صاحب نے ملاقات کی تھی تاجروں سے، انہوں نے یہ چیز کو انشور کرایا تھا کہ یہاں اسمگلنگ پہ یا دوسرے حوالہ ہنڈی پہ یا ایکسچینج کے اوپر کافی کریک ڈاؤن ہوگا۔ تو یہ سن کے جو اطلاعات آ رہی ہیں وہ بڑی خوشائند ہیں اس لحاظ سے کہ یہاں مارکیٹ میں جو غیر قانونی تجارت کر رہے تھے، جن کے پاس ڈالر پڑے رہ گئے، ان کا خریدار شاید نہیں ہے، بہتر ہے کہ وہ بینکوں میں جمع کرا دیں۔ نائب صدر FVCCI بولے کہ ڈالر مسلسل سستا ہونے کا بھی فائدہ اب عوام اور صنعتوں کو بھی منتقل کرنا ہوگا۔ یہ بھی کہا کہ اسمگلنگ کے خلاف سخت کریک ڈاؤن سے مقامی انڈسٹری کو بہت فائدہ ہوگا۔ مگر ہم یہ سمجھتے ہیں کہ کوئی جس طرح سے یہ ڈالر نیچے آ رہا ہے، چیزیں کنٹرول کی طرف جا رہی ہیں، تو ہماری خواہش یہ ہوگی کہ اس کے اثرات جو کہ ڈالر کم ہونے کے، یا جس طرح سے اسٹیٹ بینک نے اس چیز کو ایکنالج کیا کہ جو افواہیں تھیں کہ انٹرسٹ ریٹ بڑھے گا لیکن انٹرسٹ ریٹ یا اسپریڈ نہیں بڑھایا گیا، تو اب اس کو واپسی کی طرف کچھ ہونا چاہیے، مہنگائی میں کچھ کمی آنی چاہیے، اس کے اثرات عوام میں اور انڈسٹری کو اور تجارت کو ملنے چاہیے۔ تو ہم یہ سمجھتے ہیں کہ یہ بہت بہتر طریقے سے بہت بہتر طرف جا رہی ہے۔ شبیر منشا کا کہنا تھا کہ ڈالر سستا ہونے سے مہنگائی کی بڑھتی رفتار بھی کم ہونی چاہیے۔
इंटरबैंक और ओपन मार्केट में डॉलर की कीमत का 30 रुपए का बड़ा फर्क खत्म होना बड़ा अहम इकदाम है। इससे तरसीलात ज़र भी बेहतर होगी। कैमरामैन कयूम शेख के हमरा अशरफ खान, सिटी 21।